दालबदीन से शबीर अहमद मेंगल की रिपोर्ट के मुताबिक ज़िला चाकी के हेडक्वार्टर दालबदीन में अंजुमन ताजरान की तरफ से रमज़ान सस्ता बाजार का इनेकाद। शहरियों ने सस्ता बाजार को आवाम के साथ धोखा करार देकर मुस्तरद कर दिया। दालबदीन में सस्ता बाजार के नाम पर बैनर लगाकर आवाम की आंखों में धूल झोंकने के मुतरादिफ करार दिया। अंजुमन ताजरान के सदर टकरी नूर अहमद सासोली ने कहा कि इंतजामिया की तरफ से सस्ता बाजार के लिए हमें कोई अशिया नहीं दी गई, बल्कि ताजरान ने अपनी बिसात के मुताबिक कुछ आइटम लाए हैं ताकि शहरियों को कुछ रिलीफ मिल सके। हम इंतजामिया से गुजारिश करते हैं कि माह रमज़ान को मद्देनज़र रखकर रोज़ादारों को रिलीफ फराहम करें, ताकि दूसरी जानिब बाबाए चागी पैनल के तर्जुमान अजमल नोतीज़ई, हाजी अब्दुल लतीफ़ आदिल, मास्टर अतउर रहमान हसन ज़ई, आरिफ नोतीज़ई, सैफुल्ला मेंगल, सैयद ईसा शाह और दीगर ने अंजुमन ताजरान की तरफ से लगाए गए सस्ता बाजार को महज फ़ोटो सेशन करार देकर उसे मुस्तरद कर दिया। उन्होंने कहा कि सस्ता बाजार के नाम पर शहरियों को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। इंतजामिया के नाम पर सिर्फ एक बैनर लगाया गया है, मगर इंतजामिया खुद गायब है। सस्ता बाजार के नाम पर इंतजामिया लाखों रुपए लेता है, मगर शहरियों को कोई रिलीफ नहीं मिल रहा। उन्होंने कहा कि अगर इंतजामिया शहरियों को रिलीफ फराहम नहीं कर सकता तो इस तरह सिर्फ बैनर्स लगाकर शहरियों की तजलील ना करें। अंजुमन ताजरान की तरफ से लगाए गए सस्ता बाजार में चंद आइटम के और कुछ दस्तियाब नहीं, वो भी बाजार के रेट से ज़्यादा कीमत पर फ़रोख्त हो रहे हैं, जो कि आवाम के साथ मजाक के अलावा कुछ नहीं। उन्होंने कहा कि हम वज़ीर आला बलूचिस्तान से मुतालबा करते हैं कि दालबदीन सस्ता बाजार के नाम पर होने वाली रकम के खुर्द बुर्द का नोटिस लेकर माह रमज़ान में लोगों को रिलीफ फराहम करें और इंतजामिया को ताकीद करें कि वो माह सयाम में बढ़ती हुई महंगाई को मद्देनज़र रखकर हुकूमत की तरफ से सस्ता बाजार का इनेकाद करके शहरियों को रिलीफ फराहम करें। दालबंदी ने बाशऊर आवाम अकील खनीन के शुमा बाशऊर इदा अम्मा इलाका एक आम और ख़ास रूटीन बूता अम्मा पूरा साल अम्मा कमाइना गान और एक माबायद के अम्मा आवाम रिलीफ दे इदा में आवाम एक आम ख़ास एक दलील है कि पहले तो हमको कुछ करना नहीं है, जो कर रहा है तो उसको छोड़ना नहीं है। इदा 56-20 मरदम अगर हमें फेवर आता 30 मरदम हमें मुखालिफा हर चीज़ शिदा में 1 रुपये हिसाब से इकट्ठा करना सिर्फ और सिर्फ हमें अंजुमन ताजरान दालबंदी ने सदर शक्करी नूर अहमद सासोली हिदायत देता अम्मा इस साल अम्मा वती काबीना मीटिंग करतन के हमारा ए माँ खास कर हवा में ख्याल करने की हमें ए हमारे हौसला अफजाई तो न कनन उल्टा हमें छः नामिन पजूर आ कनन के अम्मा यकरो चाहता गन आइंदा नहीं आवन ए ब्रिंज बाजार है 400 रुपये केलू बाप है ने मुझ चीज़ मालूम है 600 रुपये कोईटा तरे 600 रुपये मामे देगा बा अम्मा अवाम अम्मा कौन कोऑपरेट तो कना गने उल्टा अम्मा मुखालिफ है गने बस मन आखिर तामे कुछ अगाउन अम्मा अवाम हमें मुझसे अम्मा पच्चे व शऊर ने खुद करना नहीं है, दूसरे को छोड़ना नहीं। हमें आदत पास दिखा बने बस पूछता एक बैनर ही जाता और बैनर सिर्फ और सिर्फ लिखाई है महदूद है सस्ता बाजार और सस्ता बाजार है आलमेशी के 2 तेरन और 2 किलो बुरे एरन बकाया ना गोश्त ना मुर्गे गोश्त बुज़ाए गोश्त और ना सब्जी है इच्छी नहीं दिगर राशन एक चीज़ नहीं सिर्फ और सिर्फ एक खार तेर कुर्ता और पुश्ता बैनर इंतजामिया आ जाता कि सिर्फ नहीं फोटो सेशन भी बाकायदगी इच्छीमा भी के डिस्ट्रिक्ट चागी था सस्ता बाजार अम्मा जाता वज़ीर आला साहब ये पुश्ता सिर्फ अम्मा था बैनर महदूद है बकाया हमारा अवाम रिलीफ न मिल लगा चीज़ ने इस्तेदा डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया सिर्फ और सिर्फ फोटो सेशन और अमा केयर के गुराई गो ने आई फोटो सेशन करना द्वारा गरवन दिगर इच्छी ने सस्ता बाजार है हाल बल्कि कैमरामैन शुमारा निशान दें कि सिर्फ और सिर्फ 2 किलो बुरे एरन तो 2 किलो गुड़ एरन दिगर ये चीज़ें ने सिर्फ और सिर्फ बैनर है जाता है बकायदा बैनर है मौजूदा इधर आवाम मखलूक हमें चीज़ों खुशी की सस्ता बाजार बराए नाम ही चीज़ दानेस और सिर्फ इधर सस्ता बाजार नाम नियाद है कि ताजरन हुकूमत सरपरस्ती फार्म 47 हुकूमत ये ताजर फार्म 420 है हमारे मुसल्लत कुर्ता में सरा हवा में सरा हमें ताजर आना नु ताजर वदिए न बे कि ताजर कहें मेहरबानी शुक्रिया हमारी मुर्शिद अहमद सस्ता बाजार बैन अजीत सब्जी मंडियात मुशाहिद सस्ता बाजार तारची सामा मामा सस्ता सी मखलूका आरती बूरे हैं दिगा शिया खुर्दनोश हैं या सब्जी हैं या गोश्त है दिगा इदा तो खाली बैनर खाली ही चीज़ थे और चेमम तंगे वक्त तंगे 12 बजे फत बुता और बैनर खाली अजता और बाद अफसोस अभी कम से कम इंतजामिया जता सस्ता बाजार इस कम से कम सामान बुता वहाँ रिलीफ रस्ते रिलीफ रसा के था ना खाली बैनर रजिस्टर और फोटो सेशन बैग अफसोस अभी
شیشی قبضے کا عوام پریشان بھی مزید اور بڑی مہنگائی ہے تو عوام فائدے ریلیف دے گی اور ہر تمام اشیاء نوش فائدے انتظامیہ نے گا اور سبسڈی دے گی کس دکاندار توسط تمام اشیاء فائدے تب رسن مہربانی گورنمنٹ نے واقعہ یہ بات خوش آمدید اوشن دکھارا شرط ہے کہ یہ سامان ہمارا واقعات ہمارا تو کشک بازار بیاریات رسی باریات ہمارا رسی اور ہمارا بازار تا چیز نہ رسے یہ با مچیل نہ رسا وہ بازار تا ہمارا ریٹ بھی تھا ہمارا ریٹ بھی کوئی فائدہ کی نہ ہوئی چیز اگر کہ سستا بازار بھی جو کہ دیما بولتے گا سارے گورنمنٹ سے دورہ بولتے گا تیس کس میں وہ ہمارا فائدہ کی ریلیز نہ رستا کہ یہ بات ہمارا بھی بڑا مزہ ہے کہ بھائی گوہاں دھوکہ یہ فائدہ کی مند چیزیں نہیں تو گزارش ہے کہ دیما ہمیں اور کچھ کہ بھائی عوام دولت خاطر سامان کارا باید سامان برابر بھائی ہمارا چشکنے کہتا ہوں کہ ہمارا ایک بازار رہتا ہے ہمارا چیز ہے ایشی کو فائدہ کی نہ بھائی شیشی کو ہمارے خالی خولی ناراد تو میں گزارش ہے کری کہ بھائی تمام جتا اور میں تاجر برادری ہے میں بہت شکریہ ادا کرنا کہ اپنی مدد تھا اما ہوتی سستا بازار جتا اور ماشاءاللہ بہت بہترین روز شتا تو کوئی اما نشنا رستا اما تاجر برادری ہو تو اپنی مدد تھا اما ریلیف داتا عوام انتظامیہ مگا رمضان پیکیج انعام ہے سرا شما زندہ خالی بینر ہے جنک جتا وہ باقی سامان 4-8 ٹن اما عام دکاندار آیا انتظامیہ نے مگا انتظامیہ مزنی ریلیف ابھی ہوتا فوا مساجرہ کیا یہ میں بینر آؤٹ کا سستا بازار انعام ہے سرا خالی جتا لیکن عوام شیشی اچھی فائدہ کی نہ رسی اما بازار رہے سرا عوام اشانہ ہوتے سب 4 دانک یا منی خیال 4 یا 6 دانک آتے پیکیجن تو چیزیں دالن کام دکاندار ہے وہ نام انتظامیہ داتا کہ سستا پیکیج سے انتظامیہ نہیں ہوگا تو یہ عوام حاصل تو سستا بازار ہے نام اس طرح ایک مخلوق کا چھٹیا جو کرے گا خاصا ادھا ہوتا گا ادھا خدا دا ہیچ چیز ہے تحصیلدار صاحب تو قید خالی سائے لکھن بھائی ادھا چور لکھنامہ پیٹ بلوچی نواز لیٹا تھا لکھنامہ لکھی آت وقت کی نظامیہ ہے ہمارے گھر پٹوئی کے وشتا تھا آت تو بس اس کو سبھی تھے آکے در آتا کرتا ہے آرہ تمہارا داگا ہے کچھی والا ہے مٹائی نہیں رہتی لکھنامہ جوڑ کا بھائی اگر ٹریک نگی تو آج پیپر ہے جوڑ کر یہ عوام بیارے دا بوشت آرے تانسے ٹھے میں کہے دیگر کرے شام کرے کہے بھائی ایک تو سبزی والا بھی ہر کبھی بیدار ہے کہ بھائی اگر 50 روپی بالے منہ رہے 50 روپے دن جانا چڑائی نہیں بھلیں گے سار یہ تو کھنے گئے نہیں یہ تو ظلم ہے عوام کرنے گئے سار بچے ادھا انتظامیہ نہیں ادھا سوچ کنوک تو نہیں بیچار عوام مجبور ہیں اگر 50 چیزہ فسادہ کچھ عام مجبور ہیں فسادہ خاطرہ اور خاص کر رمضان شریف کا خاطرہ ادھا تو وہ ظالمان مکن تیرے انتہائی ظلم ہے تئی ڈی سی صاحب ہے تئی سی صاحب ہے تئی کچھ سے آتے گئے سوچ کچھ گئے آرام بھی یک کے رسول دکھا بھائی اعتماد سے بھائی ادھا تو سیکھنن عوام رائے کہ بھائی یہ چوک ہے ادھا سے 4 سبزی والا بیروکریٹر تو بھائی اس کو بڑا کچھ کہ بھائی اگر مارتا 200 روپی سکرے کے نگرے برا دھوکہ ادھر کچھ جنوں کہ عوام بھائی میں پوچھا سکتے ہیں نہ ادھر پورا رسی نہ آج رسی گاڑی دشماوت کہتے ہیں چیز اشاورتا ہیچ چیزہ نے نہ آرتس نہ آدگاز ہیچ چیز صرف عوام ایک دھوکہ ہے خاطر ایک چیز کو کہ عوام بھائی تدھر گندے یہ خالی ایک دھوکہ ہے دیکھ ہیچ چیز ہے